सिंह मेरे पास पढ़े हैं 12 सिंगे के। किसी भी जादू जिन्नात पे, किसी भी असरात, औलाद के मसाइल, मियाँ बीवी के मसाइल, बीवी चाहती है कि शोहर सिर्फ उसी का रहे। एक हफ्ता ये एक तस्वीर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आए बंदिश लगवाएं। आज ये हमारी चौथी किस्त है। आपके इल्म में है कि इससे पहले हम 3 किस्तों पे अपनी पूरी की पूरी मेहनत करके आपके सामने पेश कर चुके हैं। पहली किस्त में ऊँट की हड्डी का अमल, दूसरी किस्त में सेह के कांटों का तारुफ और तहदीदी नामा, और तीसरी किस्त में जो कि दूसरी किस्त का हिस्सा थी, ये बताया गया है कि आमिल और काले आमिल जादूगर किस तरह सेह के कांटों और गोश्त की मदद से अमल करते हैं और उसका तोड़ कैसा है, और फिर इसके ज़रिए हमने बाकायदा बंदिश लगाई। आपने 3 किस्तें देखी हैं, अब चौथी किस्त आप देखेंगे, लेकिन इस पे थोड़ी सी आपकी तवज्जो ध्यान होगा तो इंशाअल्लाह फ़ायदा ज़्यादा होगा। प्रोग्राम शुरू होने से पहले एक बात ज़रा गौर से सुन लें कि जब भी अगर आप चाहते हैं कि आपके ऊपर आपका कोई मसला, आपकी कोई मुश्किल, आपकी कोई परेशानी, तो उसमें आपको कमेंट्स मिलें और आप चाहते हैं कि आपका नाम भी शामिल हो, तो कमेंट्स में आप अपनी बंदिश का नाम लिखें। सिर्फ बंदिश ना लिखें, बंदिश का नाम लिखें, सिर्फ बंदिश ना लिखें। यानी आप किसी चीज़ पे बंदिश लगवाना चाहते हैं, औलाद की नाफरमानी पे, बीमारियों पे, जादू पे, तो बंदिश का नाम लिखें कमेंट्स पे, तो इंशाअल्लाह ताला आप हमारी लिस्ट में शामिल होंगे। ये देखिए मेरे पास ये खतूत पड़े हैं, थोड़े से मैंने ख़त रखे हैं। ये ख़त ये वो हैं जिन लोगों को फ़ायदा हुआ या लोग कहते हैं कि हमें बंदिश, हमारी बंदिश जो है वो लगा दें। ये ख़त पड़े हैं और मेरे पास ये नेट के नाम की पूरी लिस्ट पड़ी है, मुसलसल वो लिस्ट बढ़ रही है। हमने इसका बाकायदा रिकॉर्ड निकाल के लगाया है, रिकॉर्ड इसका प्रिंट लिया है। ये सारी चीज़ें मौजूद हैं कि लोगों को कितना नफ़ा हो रहा और लोगों को कितना फ़ायदा हो रहा। बाज़ औक़ात ना इल्म की कमी की वजह से, मालूमात की कमी की वजह से इंसान कहता है ये क्या है। ये बंदिश लगाने का अमल सदियों से है और मुस्तनद किताबों और सबूत के साथ मौजूद है। मुस्तनद किताबों और सबूत के साथ मौजूद है कि अपनी किसी भी मुश्किल पे बंदिश लगाना, किसी भी आदत बद पे, किसी भी जादू जिन्नात पे, किसी भी असरात पे, औलाद के मसाइल, मियाँ बीवी के मसाइल, बीवी चाहती है कि शोहर सिर्फ उसी का रहे, शोहर चाहता है बीवी सिर्फ उसी की रहे, और अगर कोई उसमें दरमियान में गड़बड़ नज़र आ रही, कोई ऐसा शक व शुबह नज़र आ रहा, तो उस पर बंदिश लगाना ये सदियों से चल रहा है सिलसिला। और बाज़-औक़ात नावाक़फ़ियत की बुनियाद पे इंसान कहते हैं ये कहाँ से आया है, वो उसकी अपनी नावाक़फ़ियत है, तो उसको चाहिए अपनी नावाक़फ़ियत की इस्लाह करे और हमारे बड़ों की मुस्तनद किताबों का रुजू की तरफ रुजू करे जिसके हवाले मौजूद हैं। तो लिहाजा आप कमेंट्स में अपनी बंदिश का हवाला ज़रूर लिखें, किस चीज़ पे बंदिश लगवाना चाहते हैं, तो हम अपने अमल में उसको शामिल करेंगे। आए आज के प्रोग्राम में, हमारा जो चौथा प्रोग्राम है, उसमें क्या अमल देना चाहते हैं, मैं उसकी थोड़ी सी वजाहत आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ। उसकी वजाहत ये है कि आपके इल्म में है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तमाम परिंदों की बोलियाँ जानते थे और हर परिंदा ज़िक्र करता है, तस्बीह करता है, अल्लाह का नाम लेता है, और हर परिंदे को अल्लाह की वहदानियत और अल्लाह की ताकत और अल्लाह के वजूद का इल्म है। एक बुज़ुर्ग थे, वो अल्लाह की तलाश में थे। सुना है कामिल दरवेश कहीं हैं, तो उनकी ज़ियारत के लिए सफ़र पे निकले। तो जब उनकी ज़ियारत के सफ़र पे निकले तो रात जंगल में पड़ गई, तो रात को एक दरख्त के नीचे आराम किया। तो रात को आँख खुली तो 2 परिंदे आपस में बातें कर रहे थे। अल्लाह ने उनकी बोलियाँ, उनकी बातें उन पे आश्कार कर दी। अल्लाह चाहे पर्दे हटा दे, अल्लाह चाहे पर्दे दे दे। जैसे बाज़ लोगों को जिन्नात नज़र आते हैं, बाज़ को अल्लाह पाक ने फ़रिश्ते दिखाए, तारीख़ में ऐसे वाक़यात मौजूद हैं। तो उन 2 परिंदों ने आपस में बात की कि ये जिस दरवेश के पास जा रहे हैं, कामिल दरवेश के पास, वो तो फौत हो गए हैं, और ये अल्लाह सीखने जा रहे, उनसे अल्लाह का नाम लेने जा रहे हैं, इतना लंबा सफ़र भी किया, फ़ायदा भी कुछ ना हुआ। इस तरह की बात की। इन्होंने सुना तो परेशान हुए कि अब मैं तो जा रहा हूँ, तो वहाँ जाके क्या होगा, वो तो फौत हो गए। कहने लगे सफ़र करीब है, इतना लंबा सफ़र करके आया हूँ, अब उनकी बस्ती गांव करीब है, लिहाजा चला जाना चाहिए। अब वहाँ पहुँचे, पता चला वो तो ज़िंदा हैं,
اور انہیں موت نہیں آئی۔ حیران ہوئے، ان کی خدمت میں عرض کیا، تو پوچھا انہوں نے کہ یہ واقعہ کس وقت کا ہوا؟ تو اس نے کہا حضرت فلاں فلاں وقت میں ہوا۔ فرمایا پرندوں نے سچ کہا، میں اس وقت اللہ کے ذکر سے غافل تھا۔ حدیث میں آتا ہے، مفہوم ہے، ذکر کرنے والے کی مثال زندہ کی ہے اور ذکر نہ کرنے والے کی مثال مردہ کی ہے۔ جو دم غافل سو دم کافر، میں نے مرشد سبق پڑھایا ہو ذکر وہ کرنا پرندوں کا، اس کے بہت فضائل اور فوائد ہیں، اس کے بہت زیادہ کمالات ہیں۔ اس لیے ہمارے ہاں بلیوں کا لنگر ہے، پرندوں کا لنگر ہے، تسبیح خانے کا مسلسل چل رہا، مچھلیوں کا، سمندری مخلوق کا، آسمانی مخلوق کا، زمینی بے زبان مخلوق کا لنگر چلتا ہے، اور اس کی برکت سے بڑی بڑی بلائیں آفات ٹلتی ہیں اور اللہ پاک انسانوں کو لنگر کھلاتے ہیں۔ تو میں آج ایک بندش لگوانے کے عمل میں ایک عمل دے رہا ہوں۔ میں نہیں کہتا یہ کسی نے نہیں دیا ہوگا، لیکن صدیوں کے بعد شاید یہ عمل آپ کے سامنے آئے، اور وہ ہے کہ جانوروں کے اذکار، پرندوں کے، جانوروں کے، بے زبانوں کے اذکار۔ اچھا، یہ بے زبانوں کے اذکار کا عمل صدیوں میں محیط ہے، میرے پاس اس کی مستند کتابوں کے ثبوت ہیں۔ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ کوئی عمل بغیر ثبوت کے نہ ہو، اور انسان اپنی ناواقفیت کی بنیاد پر یہ نہ کہہ سکے کہ یہ عمل کہاں سے آیا ہے۔ اس کے باقاعدہ حوالے ہیں، مستند ثبوت ہیں۔ بڑے بڑے لشکروں کو، دشمنوں کے لشکروں کو روکنے کے لیے پرندوں کے یہ اذکار پڑھے جاتے تھے اور باقاعدہ اس کے عمل کیے جاتے تھے۔ آگ لگی ہے، آگ پھیل رہی ہے، اس کو روکنے کے لیے، آگ پہ بندش لگانے کے لیے، لشکر پہ بندش لگانے کے لیے یہ پرندوں کے اذکار پڑھے جاتے تھے۔ ہاں، پڑھے جاتے تھے۔ جنات کے اوپر اور جنات کی کارستانیاں، ان کی شرارتیں، کالے جنات، ان پہ بندش لگانے کے لیے یہ پرندوں کے اذکار، جو پرندے ذکر کرتے ہیں سارا دن، ظاہر دن میں سینکڑوں، ہزاروں اور نامعلوم کتنی تعداد میں کرتے ہیں، پل پل پر سانس سانس کرتے ہیں اللہ کا ذکر، وہ اذکار وہ ہیں جو لشکروں کو روکنے کے لیے، سیلاب کو روکنے کے لیے، سیلاب پہ بندش لگانے کے لیے کہ سیلاب وہیں رک جائے، لشکر وہیں رک جائیں، جادو وہیں رک جائیں، جنات وہیں رک جائیں، اس کے لیے بہت زیادہ یہ عمل کیا جاتا ہے، تھا، کیا جاتا رہا۔ آج کی دنیا میں اصل میں یہ روحانیت کی دنیا ہم سے چھن گئی ہے، نہ اس کی تحقیق رہی، نہ اس کی حقیقت رہی۔ الحمدللہ کوشش ہے کہ اس کی پرانی، مستند اور واقعی سچی کتابوں سے یہ حوالے تلاش کرتا ہوں۔ پھر بڑے بڑے اللہ والے، بڑے بڑے محدثین، فقہا، مجتہدین، انہوں نے یہ تجربات کیے، ان تجربات سے انسانیت کو فائدہ پہنچے، اس کی کوشش کرتا ہوں کہ یہ انسانیت کو اس کا نفع پہنچے۔ جانوروں کی بولیاں، جانوروں کی بولیوں پہ آپ غور کیجئے، میں آپ کو جانوروں کی بولیاں بتاؤں گا۔ ایک چیز اور میں آپ سے عرض کروں گا کہ اگر آپ جانوروں سے 100% ان عمل سے فائدہ پانا چاہتے ہیں تو پھر آپ ضرور جانوروں کو ایک تسبیح کلمے کی روزانہ کسی وقت چلتے پھرتے بھی پڑھ سکتے ہیں، ایک تسبیح کلمے کی، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اول آخر 3 دفعہ درود شریف جانوروں کو ہدیہ کریں، ان کی روحوں کو ہدیہ کریں۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایک بلی کو باندھ دیا گیا اور بلی کی خدمت نہ کی گئی، اور خاتون بہت نیک تھی، اس کی وجہ سے عذاب ہوا۔ اور حدیث میں آتا ہے ایک فاحشہ عورت نے پیاسے کتے کو پانی پلایا، رب نے اس کی وجہ سے مغفرت کر دی۔ جانوروں کے کئی واقعات ہیں۔ ابو ہریرہ، ان کا اصل نام اسلام سے پہلے عبد الشمس تھا، ابو ہریرہ، بلیوں کی وجہ سے میرے آقا نے انہیں نام دیا۔ جانوروں اور بے زبانوں کی اللہ کی بارگاہ میں بہت آوازیں ہیں، بہت قیمت ہے، اور بہت زیادہ شنوائی اور سنوائی ہے۔ ان کی دعائیں بھی اور ان کی بد دعائیں بھی، واقعات در واقعات ہیں۔ زندگی ان واقعات میں بہت زیادہ لپٹی ہوئی ہے، قبول ہوتی ہیں۔ اور پھر وہ جانوروں کے اذکار، یہ تو دعاؤں کی بات ہے، اذکار ظاہر ہے وہ دعائیں بد دعائیں کرتے اس وقت ہیں جب اللہ کا ذکر کرتے ہیں۔ جو اللہ کی توحید، اللہ کی عظمت، اللہ کے ذکر کو بیان کرتے ہوئے دعا کرے گا یا بد دعا کرے گا، کیسے قبول نہ ہوگی؟ ایک جج تھا، تو اس جج نے کے سامنے ایک بندہ پیش کیا گیا کہ اس نے قتل کیا ہے، وہ کہ میں بے گناہ ہوں۔ اچھا، سارے واقعات سامنے آئے، شواہد سامنے آئے کہ واقعی بے گناہ تھا، اور وہ واقعی بے گناہ تھا،
लेकिन जज कहते हैं नहीं, मैंने तो इसको सज़ा देनी है। उससे पूछा क्यों? बाद में उसने बताया एक बहुत बड़ा गधा मेरे सामने आता था, उसका मुंह खुला हुआ था और कहता था अगर तूने इसको छोड़ा मैं तुझे खा जाऊंगा। कहाँ हैबत और मेरे ऊपर वहशत होती थी। अगली पेशी में जज ने उससे पूछा तू बेगुनाह है, कोई खता पता ऐसी हो किसी जानवर के साथ? सोच के कहने लगा मैं घास काटने जाता था तो किसी का गधा मेरे सामने आता था, यानी हमारे खेत में, और वो हमारा घास काटता था। एक दफ़ा मना किया, दूसरी दफ़ा मना किया, आखिर गुस्सा आया तो मैंने उसकी खाल पकड़ी और अपनी दरांती से उसकी खाल काटी तो उसको खींचा, उसकी साली खाल कट गई और खूनम खून हो गया और वो चीखता हुआ गधा गया। बस कहा कि वो है, फरमाया मैं तुझे नहीं छोड़ सकता, अगर मैंने तुझे छोड़ा तो ये गधा मुझे खा जाएगा। और उसको उसने फांसी की सज़ा दे दी। मेरी गुजारिश ये है, जानवरों की दुआएं कबूल होती हैं, बद्दुआएं कबूल होती हैं, और वो जानवरों के अस्कार। आए मैं आपको एक रिवायत बताता हूँ सनद के साथ, फिर उसके हवालेजात भी देता हूँ, और मेरे साथ आप ये पढ़ते जाइएगा और इसको पूरी तवज्जो से पूरे ध्यान से लेते जाइएगा। एक रिवायत है कि इमाम हुसैन बिन अली बिन अबी तालिब सलामुल्लाह रिज़वानुल्लाह ताला अलैहि